आदाब नाजरीन, यूथ फोरम का और एक शुमारा लेकर हम आपकी खिदमत में हाजिर। मैं आपकी मेज़बान उर्वतुल वस्का। नाजरीन, तेज़ी से बदलते हुए इस दौर में हमारा नौजवान कम उम्र में ही कई सारी जिम्मेदारियां निभा रहा है। पैसे कमा रहा है, पैसे खर्च भी कर रहा है और साथ में अपनी फाइनेंशियल डिसीजंस भी ले रहा है। लेकिन नाज़रीन, इस दौर में जहाँ पर इजी लोन्स अवेलेबल है, डिजिटल पेमेंट्स का दौर है, इस दौर में कहीं ना कहीं एक चैलेंज भी है। वो ये है कि किस तरीके से हमारा नौजवान बेहतर तरीके से अपने माली मामलात को संभाल सके, संवार सके। नाज़रीन, इसी पर आज के इस शुमारे में हम तबसरा करेंगे। नाज़रीन, आज के इस शुमारे के लिए जिस खास मौजू का हमने इंतखाब किया है वो है द रोल ऑफ फाइनेंशियल लिटरेसी इन शेपिंग द फ्यूचर ऑफ यूथ। और इस खास मौजू पर बात करने के लिए स्टूडियो में जिन मेहमानान को हमने दावत दी है, आइए नाजरीन उनसे आपका तारुफ करा देते हैं। हमारे साथ मौजूद है डॉक्टर जावेद अहमद जी। आप पेशे से एक उस्ताद हैं और साथ साथ में आप एक ऑथर भी हैं। बहुत बहुत शुक्रिया जावेद साहब हमारे साथ मौजूद होने के लिए। नाजरीन, कुछ और मेहमानान भी हमारे साथ जुड़े हैं, उनसे भी आपका तारुफ करा देते। हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर मुदस्सिर यूसुफ जी। आप भी पेशे से एक उस्ताद हैं और साथ में आप एक ऑथर भी हैं। आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए। नाजरीन, हमारे साथ यूथ भी मौजूद है। हमारे साथ मौजूद है साहिल बशीर जी। आप अभी कश्मीर यूनिवर्सिटी में ज़ेर तालीम है। आप सब मेहमानान का बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत इस्तकबाल आपकी आज के इस प्रोग्राम में। क्योंकि जावेद जी, आपसे मैं इस प्रोग्राम की शुरुआत करना चाहूँगी। हम देखते थे कि पुराने ज़माने में कहा जाता था कि IQ हमारे बच्चे का अच्छा होना चाहिए, फिर हमने कहा कि इमोशनल कोशेंट भी होना चाहिए। लेकिन आज के ज़माने में हम देख रहे हैं कि किस तरीके से फाइनेंसेस संभाले जाए, बजट संभाला जाए, सेविंग्स किए जाए, ये भी कहीं ज़्यादा इक्वली इम्पॉर्टेंट हो रहा है। तो इस दौर में हमें आप बताइएगा, चूँकि हम यूथ के हवाले से यहाँ पर बात कर रहे हैं, तो इस मौजू पर बात करने से पहले हम जानना चाहेंगे कि हमारे ऑडियंस तक आप ये बात पहुँचाए या उनको ये समझाए कि किस तरीके से जो हमारा फाइनेंशियल लिटरेसी है ये हमारे यूथ के लिए इम्पॉर्टेंट है। या उससे पहले जो मेरा सवाल आपसे रहेगा वो ये कि ये जो फाइनेंशियल लिटरेसी है ये क्या होता है? पहले आपका बहुत बहुत शुक्रिया। हम देखते हैं कि आजकल के ज़माने में जो यूथ है वो काफ़ी माली दबाव झेल रहा है। तो जो ये फाइनेंशियल लिटरेसी हमें जानने की ज़रूरत होती है, इसका इल्म हमें लाजमी होना चाहिए कि हम अवेयर होने चाहिए। हमें ये इल्म होना चाहिए कि हम अपनी मालियात खानदगी जिसको बोलते हैं, या मालियाती आगाही या माली शऊर हम बोल सकते हैं। तो अगर हमारा जो यूथ है वो माली तरीके से शऊर न रखता हो कि मेरी जो ये आमदनी है, इनकम है, ये कहाँ से आती है और इसको मुझे किन चीज़ों पर खर्च करना है, तो उस वजह से उनका मुस्तकबिल तबाह बर्बाद हो सकता है। उनको चाहिए कि माली खानदगी से आगाही हासिल करे, आशनाई हासिल करे, ताकि वो अपने अखराजात को उसी आमदनी के लिहाज से चला सके। फॉर एग्ज़ाम्पल हम देखते हैं कि यूथ के पास आमदनी बहुत कलील है किसी के पास, तो वो उसी लिहाज से, उसी हिसाब से अपने अखराजात और जो अपनी आमदनी है उसको तवाज़ुन में रख कर अपना फ्यूचर भी चला सकता है और अपने हाल को भी अच्छे तरीके से गुजार सकता है। जी, बहुत शुक्रिया हमारे साथ अपने पॉइंट शेयर करने के लिए। और मुझे लगता है कि जहाँ तक फाइनेंशियल लिटरेसी का ताल्लुक है, ये सिर्फ ये नहीं कि आपने बैंकिंग सीख ली, आपने अकाउंट सीख लिया, आपने बड़ा बड़ा बजट बना लिया। इसमें ये भी है कि आप पैसों की कदर कर रहे हैं, आप सीख रहे हैं कि पैसे तो आप कमा रहे हैं। जैसे कश्मीरी में भी कहा जाता है कि पैसे कमाने के टाइम आप उतनी ज़्यादा मेहनत नहीं लगनी चाहिए जितनी ज़्यादा मेहनत और ताकत जो है वो इसमें लगनी चाहिए कि आप कहाँ पे अपने एक्सपेंसेस जो हैं आप कैसे वो मैनेज करें, आप कहाँ पे अपने पैसे जो है वो खर्च कर रहे हैं। चूँकि ये जो आज का मौजू है काफ़ी अहमियत का हामिल है, इसमें कई सारे पहलू हैं जो हम जानने की कोशिश करेंगे हमारे मेहमानान से। मुदस्सिर जी, आपकी तरफ मैं यहाँ पर रुख करना चाहूँगी और आपसे मैं जानना चाहूँगी, चूँकि हमने यूथ की बात तो ओबियसली हम करेंगे, लेकिन यूथ जवानी तक पहुँचते पहुँचते हमारी
کنڈیشننگ تو ہو گئی ہوتی ہے اور وہ بچپن سے ہی کہیں نہ کہیں شروع ہوتی ہے کہ جیسے ہم دیکھتے تھے کہ پرانے زمانے میں زیادہ تر ہمارے گھروں میں وہ پگی بینکس ہوتے تھے جہاں پر ہم بچوں کو سکھاتے تھے کہ آپ چاہے آپ کی پاکٹ منی 10 روپے ہے 20 روپے ہے اس میں سے بھی آپ 5 روپے جو ہیں اس میں ڈال دیتے تھے جمع کر دیتے تھے. تو آپ سے جاننا چاہیں گے کہ یوتھ میں آنے سے پہلے یوتھ کی طرف آنے سے پہلے آپ سے جاننا چاہیں گے جہاں تک ہمارے بچوں کا تعلق ہے تو کس طریقے سے ان میں یہ سیونگ سینس ہم ڈیولپ کر سکتے ہیں آج کے دور میں اس ڈیجیٹل دور میں. تھینک یو بیسیکلی ہم اس دور میں جی رہے ہیں جہاں پر اب جو ریسورسز اب لمیٹڈ ہے اور جو ہماری نیڈس ہے دے آر ٹوٹلی ان لمیٹڈ. جی تو اس لحاظ سے ہمیں پہلے جو بھی ہم کام کریں گے ہمیں وہ پلاننگ کے ساتھ کرنا پڑے گا پہلی بات. دوسری بات میں ایک دن سوشل میڈیا پہ میں کیونکہ لائیو ایگزامپلز ہونے چاہیے بچہ تبھی سیکھے گا جب اس کے پاس لائیو ایگزامپلز ہوں گے. سوشل میڈیا پہ میں آج مطلب ایک دن ایک ویڈیو دیکھ رہا تھا اس پہ ایک باپ ہوتا ہے وہ اپنی بیٹی کو سکے دیتا ہے اور بولتا ہے کہ آپ یہ دریا میں پھینکو. بچہ بھی خوش ہوتا ہے پھینکنے کے لیے ٹھیک. تو اس پھینکنے کے بعد یہ باپ بیٹے سے بولتا ہے اب آپ یہ 10 سکے میرے لیے کما کے لاؤ بازار سے کما کے لاؤ پھر آپ جو مجھے آپ کہو گے میں وہ کرنے کے لیے تیار ہوں. جیسے لائیو ایگزامپل. تو یہ بچہ جاتا ہے پہلے اس کو کام ڈھونڈنا پڑتا ہے کام ڈھونڈنے کے بعد جب یہ کمائی کرتا ہے تو اگلے دن اس کو باپ بولتا ہے کہ اب آپ یہ سکے دریا میں پھینکو. تو بچہ بولتا ہے نہیں میں نہیں پھینکوں. یہ باپ بولتا ہے کل تو آپ نے سکے پھینک لیے دریا میں خوشی سے آج کیوں نہیں. بولا کہ مجھے بہت زیادہ ہارڈ ورک کرنی پڑی یہ کمانے کے لیے. دیٹ از اے لائیو ایگزامپل. اور اگر ہم بریفنگ کریں گے نا بچوں کو مطلب سٹوری بولیں گے کہانی بولیں گے کہ بیٹا اگر آج آپ مطلب یہ چائلڈ بینک جو ہمارے گھروں میں ہوتے ہیں مطلب اگر آپ سیونگ کرو اس کل 1 سال کے بعد 6 مہینے کے بعد آپ کچھ بڑا لا سکتے ہو. ایون مدثر صاحب مجھے لگتا ہے کہ ان پاکٹ منی کا بھی ہم نظر گزر رکھ سکتے ہیں کہ ہمارے بچے کہاں پہ وہ خرچ کر رہے ہیں تبھی سے ایون اگر 1 روپے بھی وہ سیو کرے گا. دیٹ از دا موسٹ امپورٹنٹ کیونکہ ہم اس دور میں جی رہے ہیں اب تو وی آر لیونگ ان دا ایج آف آرٹیفیشل انٹیلیجنس. مطلب جو آنے والا کل ہے اب تو ہمیں ہیومن ٹیچر کی ضرورت ہی نہیں پڑے گی بیکاز آرٹیفیشل انٹیلیجنس از ان دیئر. تو ساتھ میں جو بھی ہم پیسہ جو ہم پاکٹ منی اپنے بچوں کو دیتے ہیں اس پہ بھی ہمیں دھیان رکھنا چاہیے کہ ہمارا بچہ اگر ہم اس کو کچھ پیسے دیتے ہیں خرچنے کے لیے پاکٹ منی کے لیے یہ اس پیسے کو کہاں پر خرچ کر رہا ہے. ایون آئی تھنک کہ اگر وہ جمع بھی نہیں ہوتے ہیں یا کل کو وہ اپنے اخراجات تو ان پیسوں سے نہیں اٹھا سکتا ہے وہ کم ہی پیسے ہوں گے جو اس نے جمع کیے ہوں گے بٹ وہ ایک چیز ہے کہ ایک عادت اس میں ڈیولپ ہوگی اور اس عادت کو ڈیولپ کرنے کے لیے یہ بہت زیادہ ضروری بن جاتا ہے کیونکہ انسان ہر ایک چیز چینج ہو سکتا ہے ایکسیپٹ ہیبٹ. اور وہ جو بچپن میں بنی ہوئی عادت ہوتی ہے وہ کبھی چینج نہیں ہوتی ہے وہی جوانی تک آتی ہے اور وہ تا عمر ہمارے ساتھ رہتی ہے. بہت بہت شکریہ آپ کا ہمارے ساتھ امپورٹنٹ پوائنٹ شیئر کرنے کے لیے. یہاں پر ہمارے ساتھ ساحل بھی موجود ہیں. ساحل سے بھی ان کا پرسپیکٹو جاننے کی کوشش کریں گے چونکہ ہمارا جو یوتھ ہے زیادہ تر سوشل میڈیا پر ہے ڈیجیٹل دور جس کی ہم یہاں پر بات کر رہے تھے تو ہم دیکھتے ہیں کہ کہیں نہ کہیں سوشل میڈیا سے بھی ہمارے جو ڈیسیجنس ہیں وہ انفلوئنس ہوتے ہیں چاہے وہ پھر ہمارے فائنینشیل ہی ڈیسیجنس کیوں نہ ہو. تو آپ سے ہم جاننا چاہیں گے جہاں تک آن لائن ٹرینڈز بنے ہوتے ہیں ہمارے انفلوئنسرز سو کالڈ ہمارے انفلوئنسرز جو ہوتے ہیں تو کہیں نہ کہیں وہ انفلوئنس کر لیتے ہیں ہمارے جو ہے کہ ہمیں کیا خریدنا ہے کیا نہیں خریدنا ہے. پھر ہم یہ بھی نہیں سوچتے ہیں کہ کیا ہمارے پاس اتنے پیسے ہیں نہیں ہے. تو جیسے انہوں نے بھی کہا کہ پاکٹ منی ہے یا فار ایگزامپل ہم سوچیں گے کہ یہ بابا کے پیسے ہیں خود سے کمائے ہوئے نہیں ہیں تو شاید ہم اتنی قدر بھی نہیں کرتے. تو آپ سے جاننا چاہیں گے آپ کو کیا لگتا ہے کہ یہ جو سوشل میڈیا کے ٹرینڈس ہیں یہ جو آن لائن ٹرینڈس ہیں یہ کس طریقے سے ہمارے ڈیسیجنس کو انوالو کرتی ہے انفلوئنس کرتی ہے؟ میرے خیال سے سوشل میڈیا اور آن لائن ٹرینڈس نے نوجوانوں میں وہ دکھاوے اور نمائش کی دوڑ شروع کر دی ہے. بالکل. ہر نئی چیز یا فیشن کو فوراً اپنانے کی خاطر ہر نئی چیز یا فیشن کو اپنانے کی خاطر بچت کی عادت ختم ہو رہی ہے. اس دنیاوی چمک دمک کی وجہ سے نوجوان بچت کرنے کے بجائے مستقبل کے لیے بچت کرنے کے بجائے
फजूल कामों में, फजूल चीज़ों में अपने पैसे खर्च करते हैं। इससे बचत का तस्वुर ख़त्म हो जाता है और कर्ज़ों का बोझ बढ़ता चला जाता है, जी जिससे आगे चलकर शदीद ज़हनी दबाव और माली तनाव का सामना करना पड़ता है। और हम देखते हैं कि जब आप अपने फाइनेंसेस अच्छे से नहीं संभाल पाते हो, या आप जब कदर नहीं करते हो पैसों की उतनी, या फॉर एग्जांपल ऑनलाइन गेमिंग में आपने पैसे लगा दिए, या बिना सोचे समझे आपने कहीं पे भी आप चीज़ें खरीदते रहे, आप गैजेट्स में जो है स्पेंड करते रहे, आप फिर देखते हैं कि वो एक फाइनेंशियल बर्डन आप पे आ जाता है जो आप पे कहीं ना कहीं आप पे स्ट्रेस डाल देता है, और उस स्ट्रेस की वजह से आपकी मेंटल हेल्थ ख़राब होती ही होती है। ये एक अलग पहलू है, इस पर भी हम बात करेंगे, लेकिन उससे पहले डॉक्टर साहब आपसे हम जानना चाहेंगे, चूँकि हमारे जो यूथ है उसका ये भी कहना होता है कि हमारा अपना एक लाइफस्टाइल है जो हमें जीना है, हम प्रेजेंट को किस तरीके से फिर जिए, हम बस बचत करते रहे तो हम आज को कब जिएंगे। तो किस तरीके से एक बैलेंस क्रिएट कर सकते हैं कि एक बंदा अपनी लाइफ को आज जो है एंजॉय कर सकता है और साथ साथ में अपने मुस्तकबिल की फ़िक्र भी कर सकता है या मुस्तकबिल के लिए प्लानिंग करेगा। यहाँ पर मुझे गालिब का एक शायर याद आ रहा है, गम अगरचे जहाँ गुस्ल है, हमने माना कि ये कहा कि बच्चे की दिल है, गम इश्क गर न होता तो गम रोज़गार होता। जैसा कि हम देखते हैं आजकल के ज़माने में रोज़गार के मौक़े कम फराहम है, और जो ये यूथ है, हमारी जो यूथ है वो चाहती है कि अपने प्रेजेंट को वो अच्छे तरीके से एंजॉय करे। इसका मतलब ये नहीं है कि वो रोज़ भर जाए पार्टियाँ शार्टियाँ करे, गुलमर्ग जाए सैर करे, ये ज़रूरी है, उनको एंजॉय करना है, उनको लुत्फ़अंदोज़ हाल से होना है, लेकिन उसके लिए उनको मुकर्रर बजट तैयार रखनी है, मुकर्रर बजट, और अपने जो अखराजात है, जो फजूल खर्ची है, फॉर एग्ज़ाम्पल गैर ज़रूरी अखराजात, उनको तर्क करना है। तो उस वजह से वो और बाकायदगी से एक फ्यूचर के लिए, मुस्तकबिल के लिए एक बचत पैसे रखने हैं, चाहे वो कलील ही आमदनी क्यों ना हो। जैसे हमारे बुजुर्ग कहा भी करते थे कि वो जैसे इंग्लिश में भी कहावत है, हमारी उर्दू में भी कहावत है, हमारे कश्मीरी में भी कहावत है कि आप पैर जो हैं अपने उतने ही फैलाए जितनी आपकी चादर है। बराबर, ठीक है जी ठीक। इसमें आप और तो कुछ हाँ, तो उनको क्या करना होगा, बाकायदगी से, अगर किसी की कम भी आमदनी है फॉर एग्जांपल, उसको बाकायदगी से एक बचत तैयार रखनी है अपने लिए, और उस पर नज़र रखनी है कि मेरी बचत क्या हो रही है जो उसको मुस्तकबिल में कारआमद साबित होगी, यानी उसको फ़ायदा पहुंचाएगी। उसको एंजॉय करना है वो एंजॉय कर सकता है, लेकिन खाली उसको सैर व तफरी अगर करनी होगी तो उसके लिए एक अलग बजट रखनी होगी और पैसे बचाने होंगे, जिसके लिए उसका मुस्तकबिल भी ठीक ठाक गुजरेगा और वो हाल में भी लुत्फ़अंदोज़ हो सकता है। जी बहुत शुक्रिया हमारे साथ यहाँ पर बात करने के लिए। मुझे लगता है जैसे कि जावेद साहब ने भी यहाँ कहा, हम लोगों के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि हम अपनी लाइफस्टाइल को, हम अपनी इंडिविजुअलिटी को किसी और के साथ कंपेयर ना करें, हम अपने हाल को, अपनी कंडीशंस को किसी और के साथ कंपेयर नहीं करें। हम सब के अलग अलग लेवल्स होते हैं, हम सब की फाइनेंशियल कंडीशंस अलग अलग होती हैं, तो हम देखा देखी में, या फॉर एग्जांपल साहिल ने भी जिस तरीके से यहाँ पर जिक्र किया कि ये जो ऑनलाइन ट्रेंड्स बनी होती हैं हम इनको ही फॉलो करते हैं। फॉर एग्जांपल एक हमारे ट्रेंड बनी है इंस्टाग्राम पे भी, अगर आप लोग इंस्टाग्राम देखते हैं तो एक ट्रेंड ये होती है कि आप ट्रैवल आप दिखाते हैं उसमें कि आप अपनी 9 to 5 जॉब छोड़ दीजिए और आप दुनिया को एक्सप्लोर कर लीजिए, क्योंकि यही दौर है, यही यूथ का एक जो है एक ऐसा पहल होनी चाहिए कि आप दुनिया एक्सप्लोर करने निकले। बट वहीं पे अगर हम देखें तो ये जिम्मेदारी हम पर आयद होती है कि हम ये देखें कि हम किस तरीके से वो एक्सपेंसेस अपने मेंटेन कर सकते हैं। ये ज़रूरी नहीं कि उसके लिए हमें अपनी जॉब छोड़नी पड़े, आप सैर व तफरी भी करें, आप अपनी हॉबीज़ में भी इन्वेस्ट करें, आप अपने पैशन में भी इन्वेस्ट करें, बट साथ साथ में आप ये भी देखें कि आपके फाइनेंसेस आप किस तरीके से, क्योंकि ओवरऑल वो इन्फ्लुएंस फिर आप ही पे आएगा। चूँकि मुदस्सिर साहब आप भी हमारे साथ यहाँ पर मौजूद हैं, आपसे हम जानना चाहेंगे, चूँकि हमने यहाँ पर मुख्तलिफ़ चीज़ों पर बात की, बट चूँकि आपका ताल्लुक़ भी जो है टीचिंग डिपार्टमेंट से है, तो हमारे जो एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस हैं वो भी अहम रोल अदा करते हैं जब हमारे बच्चे की परवरिश आती है, या हमारे यूथ का एक जो जैसे हमारे चिल्ड्रन में देखते हैं कि एक कंडीशनिंग हुई होती है, वहीं पर अगर हमारे यूथ की बात करें तो वहाँ पर हम उनको अनकंडीशन कर सकते हैं कि कोई चीज़ ऐसी है कि उनमें ये डेवलप जो है ये हैबिट वो नहीं हुआ होगा, तो एक यूथ
میں آتے آتے اپنی نوجوانی میں آتے آتے کہیں نہ کہیں ہم اس میں وہ انکنڈیشن کر سکتے ہیں چیزیں. تو آپ سے میں یہاں پر جاننا چاہوں گی کہ کس طریقے سے ہمارے تعلیمی اداروں میں ہم یہ عادت جو ہے ڈیولپ کر سکتے ہیں, یا جہاں تک ہمارے فائنینشیل لٹریسی کا تعلق ہے کس طریقے سے انبیولڈ کر سکتے ہیں ہم اپنے کو کیریکولم میں. LIC पेश करता है जीवन लक्ष्य. पाएं जीवन बीमा आकर्षक मैच्योरिटी राशि के साथ एवं बीमित व्यक्ति के न रहने पर भविष्य में देय प्रीमियम भुगतान से माफी, सम एश्योर्ड के 10% का प्रतिवर्ष भुगतान पॉलिसी टर्म तक और पॉलिसी की मैच्योरिटी पर सम एश्योर्ड एवं बोनस का भुगतान. बच्चों की शिक्षा एवं अन्य जरूरतों को पूरा करे. LIC का जीवन लक्ष्य. बेसिकली बीइंग अ टीचर, अगर टीचर खुदा ना करे कि बच्चे को कहीं पे गलत भी पढ़ाएगा, बच्चा उस चीज़ को मान रहा है कि मेरा टीचर कभी गलत नहीं बोल सकता है. वाइल एज अगर उसको मतलब अपने मतलब घर में पेरेंट्स होते हैं, वो उसको सही बात भी बोलेंगे, वो टीचर गलत बोलेगा, वो पेरेंट्स की बात कभी नहीं मानेगा. मुझे लगता है जहाँ तक फाइनेंशियल लिटरेसी का ताल्लुक़ है, तो एक टीचर पे जो एजुकेशन इंस्टीट्यूशंस है, चाहे स्कूल लेवल पे हो, कॉलेज या यूनिवर्सिटी लेवल पे हो, एक टीचर का एक अहम किरदार है, एक अहम रोल है कि वो बच्चों को ब्रीफ करे, वो उनको समझाए कि हम किस दौर में जी रहे हैं. हमारे यहाँ पर एम्प्लॉयमेंट क्राइसिस है, रोज़ बरोज़ हमारे रिसोर्सेज लिमिटेड हो रहे हैं, और जो हमारे एक्सपेंचर्स है, डेली बेसिस जो हमारे एक्सपेंचर्स हैं, वो रोज़ बरोज़ बढ़ते ही जाते हैं. स्कूल से ही फ्रॉम प्राइमरी, मिडल और कॉलेज लेवल हमें बच्चे को ये समझाना चाहिए कि मतलब आप जो अब ज़िंदगी जी रहे हो, इस ज़िंदगी के साथ साथ, इस जीने के साथ साथ आपको अपनी फ्यूचर का भी ख़ास ख्याल रखना है. और जहाँ तक ये मतलब ज़ाती तौर में जो ये रिसोर्स का मामला ये लिमिटेड हो गए, तो मुझे लगता है कि जो ये फाइनेंशियल लिटरेसी है ना, ये मतलब कॉलेज या स्कूल में एक सब्जेक्ट पढ़ाना चाहिए. बिल्कुल. जैसे शायद ये 8th 9th 10th में शायद वो इकोनॉमिक्स का वो एक ब्रांच आ जाता है सोशल साइंस में, क्योंकि उसमें हम उनको अवेयर करते हैं अबाउट द डिजिटल बैंकिंग, अबाउट द बैंकिंग, अबाउट द मतलब बेसिक थिंग्स जो इकोनॉमिक्स में आते हैं. लेकिन उसके साथ साथ हमें उनको तैयार रखना चाहिए, तैयार करना चाहिए फ्यूचर्स में जो उन बच्चों को चैलेंजेस फेस करने. क्योंकि अभी हम देख रहे हैं, मतलब मैं ये नहीं ना मैं वेल क्वालिफाइड बोलूँगा, ना मैं NF क्वालिफाइड बोलूँगा, बल्कि मैं ये बोलूँगा कि जो ओवर क्वालिफाइड पर्सनैलिटीज़ है, दे केम ऑन रोड, वो रास्ते पे आए बेचारे, वो रास्ते पे आए. क्यों उनको बेसिकली फाइनेंशियल लिटरेसी के बारे में कोई ब्रीफिंग नहीं हुई है, उनसे कोई बातचीत नहीं हुई है कि अब तो जॉब ही नहीं है, कोई जॉब कर रहा है, जॉब से तो दुनिया नहीं चलती है ना. देयर आर अदर अपॉर्चुनिटीज एज वेल, देयर आर बिजनेस अपॉर्चुनिटीज, देयर इज फार्मिंग, या इस टाइम आप देख रहे हैं कि गवर्नमेंट बहुत सारी स्कीम्स निकाल रहा है सो डैट कि हम यूथ को फाइनेंशियल असिस्टेंस दे. लेकिन फाइनेंशियल असिस्टेंस से पहले वो डिपार्टमेंट, जैसे हम खादी एंड विलेज बोर्ड की बात करेंगे, हम या EDI की बात करेंगे, या जो भी डिफरेंट गवर्नमेंट डिपार्टमेंट्स है, वो फाइनेंशियल असिस्टेंस दे रहे हैं. और उससे पहले फाइनेंशियल असिस्टेंस देने से पहले वो उनको ट्रेनिंग दे रहे हैं, कि आप ये पैसा कहाँ पे खर्च कर सकते हो, कहाँ पर इन्वेस्ट कर सकते हो, आपको कहाँ पर प्रॉफिट मिलेगा और आपको कहाँ पर लॉस मिल सकता है. दैट इज वाई कि मतलब वो ट्रेनिंग्स दे रहे हैं. क्योंकि मतलब हम भी पढ़े लिखे हैं, हमें भी बहुत कुछ ज़िंदगी सीखने के लिए होती है. ठीक है, जब तक हम जिंदा है तब तक हमें सीखना है, एक दूसरे से सीखना है. और खासकर मतलब एज पर एज द फाइनेंशियल लिटरेसी दिस इज द पार्ट एंड पार्सल ऑफ आवर लाइफ. हमें इस तरफ लाइफ स्किल है, ये लाइफ स्किल. क्योंकि मतलब मॉडर्न दौर होली एंड सोली द एंटायर ह्यूमन लाइफ इज डिपेंडेबल अपॉन द इकोनॉमिकल फैक्टर.
اور مجھے لگتا ہے کہ جب ایک نوجوان اپنا مستقبل سنبھالے گا, سدھارے گا, تبھی وہ ایک قوم کا بھی مستقبل سنوارے گا, سدھارے گا, ہے نا, کہ ان کو پہلے خود سے ہی کام کرنا شروع کرنا ہے. جیسے آپ نے بھی کہا کہ ہمارے سلیبس میں ہی یہ انبیولڈ ہونا چاہیے کہ ہمارے بچے سیکھیں کہ فائنینشیل لٹریسی کس چیز کو کہتے ہیں, کس طریقے سے وہ اپنے فائنینسز کو مینٹین کر سکتے ہیں, کس طریقے سے وہ سیونگ کر سکتے ہیں. جیسے کہ ہم کہتے ہیں سیونگ فار دا رینی ڈیز. اب زندگی میں کبھی بھی حالات سیم نہیں رہتے, اتار چڑھاؤ آتے ہیں, کبھی غم ہے, کبھی خوشی ہے, انپریڈکٹیبلٹی ہے. اور وہیں پہ یہ چیزیں جب آپ فیوچر کے لیے پریزرو کرتے ہیں, جب آپ یہ پیسہ سنبھالتے ہیں, تو کہیں نہ کہیں وہ آپ کو کام آتا ہے. چونکہ یہاں پر ساحل بھی ہمارے ساتھ موجود ہے. ساحل, آپ سے میں جاننا چاہوں گی, چونکہ ہم نے یہاں پر ڈفرینٹ پہلو پہ بات کی, بٹ اور ایک پہلو ہوتا ہے کہ کہیں نہ کہیں جہاں سوشل میڈیا بھی آپ کو انفلوئنس کر رہا ہوگا, یا کہیں نہ کہیں ٹیچرس آپ کو انفلوئنس کرتے ہیں, پیرنٹس آپ کو انفلوئنس کرتے ہیں, ساتھ ساتھ میں یہ بھی ایک امپورٹنٹ چیز ہوتی ہے, خاص کر ایک ٹین ایجر میں, کہ پیر پریشر ہوتا ہے. جس سرکل میں وہ پڑھ رہا ہے, کام کر رہا ہے, یا اٹھتا بیٹھتا ہے, وہ کہیں نہ کہیں اس کو انفلوئنس کرتا ہے. تو ایز اے یوتھ کیسے آپ کو لگتا ہے کہ یہ پیر پریشر انفلوئنس کرتا ہے ہماری یہ منی ہیبٹس کو, ہمارے اسپینڈنگ ہیبٹس کو؟ سماجی حلقے اور دوست احباب ہمارے خرچ کرنے کے انداز پر گہرا اثر ڈالتے ہیں. جو فرینڈ سرکل ہوتا ہے, مطلب ان سے انفلوئنس ہو کے انسان فضول خرچی پر بھی اتر آتا ہے کبھی. لیکن جو ہمارے جو اچھے فائنانشیل شعور رکھنے والے دوست ہوتے ہیں, وہ ہمیشہ ہمیں بہتر سرمایہ کاری کی طرف گامزن کرتے ہیں, اس کی ترغیب دیتے ہیں. تو پھر آگے جا کر ہم اپنی زندگی کو پرسکون طریقے سے گزار پاتے ہیں. مجھے لگتا ہے یہ بہت ضروری ہے کہ آپ کی صحبت بہت زیادہ میٹر کرتی ہے, کیونکہ ایسے بہت سارے لوگ مجھے بھی اپنی لائف میں ملے ہیں جو کہتے ہیں کہ شاید اگر ہم اچھی صحبت میں رہے ہوتے, شاید اگر ہم ان دوستوں کے ساتھ رہے ہوتے جنہوں نے فیوچر کی پلاننگ کی ہوتی, اپنے منی کو اچھی طریقے سے پریزرو کیا ہوتا, اس کی قدر کی ہوتی, تو شاید ہم بھی کر لیتے. کیونکہ یہ ہوتا ہے نا کہ صحبت کا اثر کہیں نہ کہیں ہوتا ہے, آپ دیکھتے ہیں, آپ دیکھ دیکھ کے سیکھتے ہیں, اور وہ پیر پریشر ہماری ٹین ایجرز میں کافی زیادہ ہوتا ہے. آپ سے ہم یہاں پر جاننا چاہیں گے جاوید صاحب, چونکہ کئی سارے پہلو ہیں, ان پر آپ سے ہم ضرور بات کریں گے, بٹ اس سے پہلے آپ سے جاننا چاہوں گی میں, چونکہ آپ نے بھی بار بار ذکر کیا کہ لمیٹڈ ریسورسز ہیں, یا ہمارے کشمیر میں, یا چاہے ہم انڈیا کی بات کریں تو ان امپلائمنٹ ریٹ بھی کافی زیادہ بڑھ رہی ہے, جہاں پر اپرچونیٹیز ہیں, بٹ ساتھ ساتھ میں جو ہے بے روزگاری بھی ہے, یا وہ ایک فائنینشیل برڈن بھی ہے. تو ہمارے نوجوان جو ہوتے ہیں, ان کا یہ کہنا ہوتا ہے کہ میں تو 10,000 20,000 کما رہا ہوں, اس میں کیا ہی میں سیونگز کروں گا. بٹ آپ مجھے بتائیے گا کہ اگر لمیٹڈ ریسورسز بھی ہے, تو اس لمیٹڈ انکم میں بھی وہ کس طریقے سے سیونگ کر سکتے ہیں, یا کس طریقے سے اپنا فیوچر پلان کر سکتے ہیں, یا انویسٹ کر سکتے ہیں؟ کیا یہ پاسبل ہے؟ ہاں جی, بالکل پاسبل ہے. ہمارا یہ بھول خیال ہے کہ جس کی آمدنی جتنی زیادہ ہوگی وہی فیوچر کے لیے منصوبہ بندی اختیار کرے گا. لیکن بالکل ایسا نہیں ہے. جس کی کم آمدنی ہوگی تو اسی سے اسے آغاز کرنا ہوگا. اگر فار ایگزامپل 10-20 ہزار کسی کی آمدنی ہے, تو اس کو چاہیے کہ تھوڑی سی بچت رکھے, تھوڑی سی قلیل آمدنی سے سٹارٹ کرے, لیکن باقاعدگی سے, لگاتار, کنٹینیو, کنسسٹنسی. تو اس لحاظ سے کیا وہ قلیل آمدنی ایک دن بڑی بنے گی, تو اس کو کیا کرنا چاہیے, اور تھوڑا سا خرچہ ایمرجنسی فنڈ رکھنا چاہیے, ایمرجنسی فنڈ کے لیے, کیونکہ خدا نہ خاصا کبھی بیماری بھی آ سکتی, یا اس کے پاس ہوتے ہیں موبائل فونز وغیرہ وغیرہ, یہ ایئر پیڈس وغیرہ, جو بھی اس کے ضروریات چیزیں ہیں, یا لیپ ٹاپ ہوتا ہے, وہ کبھی خراب ہو جائے تو وہ ایمرجنسی فنڈ کا یوز کرے, استعمال کرے. اسے نہیں کہ وہ وہاں سے جو وہ کماتا ہے اسی آمدنی میں سے اٹھائے, تو اس طرح سے اس کا سارا کچھ تہس نہس ہو جائے گا. اور اس کو یہ حساب رکھنا ہو, ایک لسٹ بنانی ہے کہ میرا خرچہ کتنا ہے, میری آمدنی کتنی ہے, اور اسی لحاظ سے, اسی نظریے میں, اسی لحاظ میں اپنی زندگی کو ڈالنا ہے, اسی لحاظ سے اس کو زندگی گزارنی ہے, کسی حد تک, کسی وقت تک, کسی مدت تک, کیونکہ آگے اس کی آمدنی بڑھ سکتی ہے. تو لحاظ سے تو دوسرا یہ کہ جب وہ منصوبہ بندی کرے گا تو اس میں خود انحصاری, یعنی خود اعتمادی پیدا ہوگی, وہ خود اعتماد بنے گا, اور وہ کسی پہ ڈیپینڈ نہیں رہے گا. فار ایگزامپل کسی کو کوئی ملازم ہے, میں ٹیچر ہوں, میں کسی کے سکول میں پرائیویٹ ٹیچر ہوں, تو وہ مجھے نکال بھی سکتا ہے. لیکن اگر میں خود مختار نہیں رہوں گا, خود مختار یعنی خود انحصار نہیں رہوں گا, تو میں اس کا غلام بن کے رہوں گا.
وہ جب خود مختار بنے گا، اس کے پاس ریسورس ہوں گے، اس نے وہ فنڈ ایمرجنسی فنڈ بھی رکھا ہوگا، تو وہ انکم بھی رکھی ہوگی، سیونگس رکھے ہوں گے، تو وہ خود مختار بنے گا اور بآسانی اچھے اچھے فیصلے فیوچر کے لیے لے سکتا ہے۔ اور کہتے ہیں نا کہ ہمیں وہ صلاحیت ہونی چاہیے کہ اگر کتنی بھی برے حالات آپ پہ آئے، آپ زیرو پہ پہنچ جائے، اس زیرو سے آپ بالکل اپنی امپائر جو ہے وہ پھر سے کھڑی کرنے کی طاقت ہونی چاہیے آپ میں، اور آئی تھنک وہ اسی سے آتی ہے، کانفیڈینس بھی بیلڈ ہوتا ہے جب آپ اپنے لیے کچھ کر پاتے ہیں، اور بہتر طریقے سے آپ نے اس چیز کی عکاسی یہاں پر کی۔ اور ایک سوال ہے میرے ذہن میں جو مدثر صاحب میں آپ سے پوچھنا چاہوں گی، وہ یہ ہے کہ آج کے زمانے میں ہم دیکھ رہے ہیں کہ کس طریقے سے ہم پروڈیوسر سے زیادہ کنزیومرز بنے ہوئے ہیں، یعنی کہ کنزپشن جو ہے وہ کافی زیادہ بڑھ رہا ہے، تو اس دور میں کس طریقے سے ہم یہ فائنینشیل لٹریسی پہ دھیان دے سکتے ہیں، مطلب کس طریقے سے ہم اپنے ایکسپینسز مینٹین کر سکتے ہیں؟ بیسیکلی جو آپ نے اس سے پہلے وہ کشمیر میں وہ کہاوت ایک بولی کہ ہمیں ٹانگیں اتنے پھیلانے چاہیے جتنی ہمارے پاس چادر ہو، کیونکہ بیسیکلی یہ عادت بن جاتا ہے۔ سپوز اگر کوئی بندہ ویسا ہوگا جس کو گوشت روز ہونا چاہیے، ٹھیک ہے، اچھا اب جو ویجیٹیرین ہوتے ہیں، جو خالی ویجیٹیبلس کنزیوم کرتے، کیا وہ زندہ نہیں رہتے؟ کیا وہ ہیلدی نہیں رہتے؟ بیسیکلی ہم نے وہ لائف سٹائل ویسا بنا دیا ہے سو دیٹ کہ ہم پھر یہ جج کرتے ہیں کہ ہم گوشت کے بغیر نہیں رہ سکتے، ہم مطلب ہمارے لیے ایک کمفرٹیبل لگژریس لائف ہونی چاہیے۔ یہ عادت پہ ڈیپینڈ سارا کچھ ہے، یہ عادت پہ ڈیپینڈ ہے، اور سائیکالوجیکلی بھی اگر ہم دیکھیں گے تو یہ ہمارا ہیبٹ بن جاتا ہے، اور واٹ ایور جو بھی ہمارا ہیبٹ بن جاتا ہے پھر وہ ہماری ضرورت بن جاتی ہے۔ جیسے ہم مطلب اگر ہم اسموکرز کی بات کریں یا جو ڈرگس کی بات کریں، پہلے تو وہ ان کو بایولوجیکل نیڈ نہیں ہوتی ہے، اسموک کرنا یا کچھ کرنا تو ان کے لیے بایولوجیکل نیڈ نہیں ہوتا ہے، لیکن الٹیمیٹلی پھر جب وہ اس چیز کا ہیبٹ بناتے ہیں تو الٹیمیٹلی پھر ایک ٹائم وہ ہو جاتے ہیں، وہ ان کے لیے بایولوجیکل نیڈ بن جاتا ہے۔ جیسے ہم اسموکرز کی بات کرتے ہیں، ٹھیک، اگر وہ مطلب وہ اسموکنگ کنٹینیو کرتے ہیں تو کبھی کبھار ٹائم ہوتا ہے کہ ان کو اسموکنگ کے لیے پیسے نہیں وٹ ایور، تو نکوٹین کی لیول ہمارے بلڈ میں کم ہوتی ہے، تو وہ اس کو بولتا ہے کہ آپ کہیں سے کچھ کرو اور مجھے لو۔ بہت اچھی ایگزامپل آپ نے ہمارے ساتھ یہاں پہ شیئر کی، چونکہ آپ لوگوں نے جس طریقے سے اس چیز کی عکاسی کی، بہت ساری چیزیں جو ہیں، بہت ساری چیزوں پہ روشنی ڈالی، مجھے بھی کئی ساری چیزیں جو ہے کلیئر ہوئی۔ آپ سب مہمانان کا بہت بہت شکریہ ہمارے ساتھ آج جڑنے کے لیے۔ ناظرین آپ کا بھی بہت بہت شکریہ ہمارے ساتھ جڑنے کے لیے۔ یہاں پر ضروری یہ ہے کہ ہم ایک رول اپنی زندگی میں اپنائے، وہ رول ہے 50 30 اور 20، یعنی کہ 50% آپ اپنے جو ہے وہ نیڈس پہ خرچ کریں، آپ 30% اپنی وانٹس پہ خرچ کریں، اور 20% آپ رینی ڈیز کے لیے سیو کریں۔ ناظرین اسی میسیج کے ساتھ دیجیے ہمیں اجازت، اگلے شمارے میں پھر ملاقات ہوگی ایک نیا موضوع لے کے، تب تک کے لیے ہمیں اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔ ہر جیت